जी हेलो दोस्तों। मैं हूं कमर चीमा। और दोस्तों, हमें हमारे लीडर्स और हमारे हुक्मरान और हमारे जो रहनुमा हैं, जो इस वक्त पाकिस्तान को चला रहे हैं, बल्कि वो कहते थे कि ये दहशतगर्द हैं, ये मिलिटेंट हैं, इनसे बात नहीं की जाएगी, इनसे मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे। लेकिन आज हमारी रियासत ने, हमारी स्टेट ने, हमारी हुकूमत ने इनके सामने फाइनली सरेंडर कर दिया है। और मजे की बात यह है कि जो इस वक्त जो लीड कर रहे थे मुफ्ती मुनीब साहब, और हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब, और हमारे स्पीकर नेशनल असेंबली, और अली मोहम्मद साहब जो कि पार्लियामेंट्री अफेयर्स को देखते हैं नेशनल असेंबली में। इंतहाई शर्म की बात मुझे तब महसूस हुई दोस्तों, जब मुफ्ती मुनीब ने ये तो कहा कि जो लोग तहरीके लब्बैक पाकिस्तान के थे और उनकी जानें चली गई, और उन शहदा को हम खराज तहसीन पेश करते हैं और उनके लिए दुआए मगफरत करते हैं। और किसी बंदे ने, जो पुलिस के जवान शहीद हुए, उनका नाम भी नहीं लिया। किसी बंदे ने वहां पे जिक्र भी नहीं किया जो मुआहिदा तय पाया है। पहली बात है कि मुआहिदे के बारे में बताया ही कुछ नहीं गया कि क्या मुआहिदा हुआ, लेकिन मुआहिदा हो गया। अंडरस्टैंडिंग क्या हुई होगी थोड़ी बहुत तो हमें समझ है, जारी बात है, यहाँ पे रहते हैं, समझ तो आ ही जाती है कि अंडरस्टैंडिंग क्या हुई है। सरेंडर कैसे कहते हैं, सरेंडर कितनी दफा करना है इस रियासत ने सरेंडर को, वो बताता हूं मैं आपको। अब हुआ यह है कि जी सरेंडर करना है, किस तरह सरेंडर करना है। पहली जो तकलीफ दे बात मुझे एज ए सिटीजन, मैं भी इस मुल्क का शहरी हूं और मेरे जैसे बहुत सारे करोड़ों लोगों को आज तकलीफ हुई कि जो रियासत के ओहदेदार वहां बैठे हुए थे, उलमा को तो छोड़ दें, उलमा की तो कोई बात नहीं, ठीक है, वो तो दूसरी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे थे। ये उसी तरह हुआ है जब टीटीपी वाले पाकिस्तान फौज के जवानों को शहीद करते थे, और जमाते इस्लामी के एक साबिक अमीर ने कहा कि हम, जो बंदा टीटीपी के हाथों शहीद होगा, हम उसको शहीद नहीं मानते। ये आज वही तारीख दोहराई गई है। और क्योंकि ये पुलिस वाले हैं, इनका कोई वाली वारिस नहीं है, क्योंकि पुलिस वालों की वो एक मोरे हैं, उनको सियासतदान उठा के इधर उधर जिधर मर्जी रखते हैं, उन बेचारों को, उनकी इज्जत कोई नहीं है पुलिस वालों की, तो खामोशी इख्तियार की गई। पुलिस के लिए किसी ने एक लफ्ज नहीं बोला कि जो पुलिस के शहदा हैं उनका क्या कसूर है। वो जो 5-6 लोग शहीद हुए हैं, उनका क्या कसूर है। उनकी क्या वो पाकिस्तान की सालमियत को डिफेंड नहीं कर रहे थे? क्या वो पाकिस्तान को डिफेंड नहीं कर रहे थे? शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक लफ्ज नहीं बोला, और वो जो मुफ्ती मुनीब साहब थे उन्होंने तो बोले ही कुछ नहीं पुलिस वालों के लिए। अगर मुफ्ती मुनीब साहब इतने ही गैर जानबदार हैं तो उन्हें टीएलपी के लोगों के लिए बोला, ठीक है आप उनके लिए हमदर्दी रखते हैं, लेकिन पुलिस के शहदा की भी बात करनी चाहिए, जो सारा दिन सड़कों पर बैठ के हमें प्रोटेक्ट करते रहते हैं और हमारी टेक केयर करते हैं और हमें बचाते रहते हैं। ये तो इंतहाई शर्म की बात हो गई। और मुआहदा हो गया जी। क्या मुआहदा हुआ है? उन्होंने कहा जी एक स्टेयरिंग कमेटी बना दी है, उसमें अली मोहम्मद साहब लीड करेंगे। अब देखिए कि कैसे एक शर्मनाक बात है कि रियासत, पूरी रियासत एक जत्थे के आगे जाके बैठेगी। किस तरह? अली मोहम्मद साहब पार्लियामेंट्री अफेयर्स के मिनिस्टर हैं, राजा बिशारत साहब होम मिनिस्टर हैं पंजाब में, और सेक्रेटरी इंटीरियर फेडरल से होंगे सेक्रेटरी इंटीरियर, और होम सेक्रेटरी पंजाब होंगे, जो कि कुछ टीएलपी के लोगों के साथ बैठ के और मामलात को रफा दफा करेंगे। अब क्या रफा दफा करेंगे? और ये वहां पे उन्होंने कहा, मुफ्ती मुनीब ने थ्रेटनिंग टोन में, एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, कि आपने जो हमारे सामने डॉक्यूमेंट लिखा है इसकी कोई वैल्यू नहीं है अगर आपने इसके ऊपर अमल ना किया। एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। और क्योंकि फॉरेन मिनिस्टर साहब जो हैं उनकी भी मैं बात करता हूं, वो तो वैसे ही बड़ा सूफीज्म का प्रचार करते हैं, और हम तो समझते थे ये बरेलवी भाई जो है इंतहाई पुरसुकून है, अमन की बात करते हैं, इंक्लूसिवनेस की बात करते हैं। तो शाह महमूद कुरैशी साहब क्योंकि खुद एक मजार को और एक अच्छी गद्दी को रिप्रेजेंट करते हैं, एक अच्छे घराने से भी हैं, उन्होंने सब उलमा के नाम लिए जब वो बोले, ताकि वो अपने, वो जो उलमा है वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को लूज ना कर सकें। असल में तो रौला ये है कि कोई अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी लूज नहीं करना चाहता, कोई अपना आप खोना नहीं चाहता। रियासत को हर रोज हम खोते हैं, रियासत पाकिस्तान को हर रोज हम तजलील करते हैं, लेकिन अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी और अपने कंट्रोल को हम खोना नहीं चाहते। ये है वो जंग। रियासत को खोना जरूरी है, रियासत की इज्जत और तकरीम और तहरीम और रियासत का जो एक वकार है उसको खोना तो जरूरी है, लेकिन अपना वकार और अपने ताल्लुकात नहीं खोने और अपने वोट नहीं खोने। शाह महमूद कुरैशी साहब ने तमाम जो मजहबी तबकात थे उनका जिक्र किया, मैं आपका शुक्रगुजार हूं, बल्ले बल्ले हो गई, आपकी बड़ी मेहरबानी। और उन्होंने कहा कि मुल्क एक इम्तिहान से बच गया। जो 12 दिन इम्तिहान हुआ, हु विल पे द प्राइस फॉर दैट?
हु इज गोइंग टू टेल अस कि क्या हुआ है? अब ये जो स्टीयरिंग कमेटी बनी है, ये स्टीयरिंग कमेटी क्या करेगी? ये स्टीयरिंग कमेटी क्या करेगी? ये स्टीयरिंग कमेटी जो मुझे समझ आती है, पहली बात तो ये है कि जितने लोग टीएलपी के पकड़े हैं वो छोड़ेंगे, एक बात। जो मिलिटेंट है, जिनको भारत सपोर्ट करता है, जिनको इंडिया की तरफ से 5th जनरेशन वॉरफेयर और वो सारा जो जो सपोर्ट करता है भारत, उसको छोड़ देंगे अब ये, ठीक है जी। दूसरा क्या है, अभी उन्होंने हमें बताया ही नहीं है कि मुआहिदा क्या हुआ, क्योंकि मुआहिदा अगर बाहर बताया तो इंसल्ट होगी, मुआहिदा बताया तो इंसल्ट होगी रियासत की, और जो है वो बेइज्जती होगी, सो लिहाजा मुआहिदा ही ना बताओ। उन्होंने क्या किया, मुआहिदा ही नहीं बताया हमें। अब क्या हुआ जी, स्टीयरिंग कमेटी बन के, स्टीयरिंग कमेटी जो है वो क्या करेगी, जितने लोग पकड़े गए उनको छोड़े। और जो सबसे बड़ी बात है, जो हुकूमत की बहुत बड़ी फेस सेविंग है, वो ये है कि जो फ्रेंच एम्बेसडर के बारे तहरीक है पार्लियामेंट में, उसके जो एक रेजोल्यूशन है उस पर बहस नहीं होगी। ये है वो चीजें जिसको जिसको इंप्लीमेंट होना है। और गवर्नमेंट ने शुक्र करके, अल्लाह अल्लाह करके, जिसमें आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने भी अपना रोल प्ले किया, इंतहाई मुस्बत रोल प्ले किया, और मेरा ख्याल है ये उन्हीं की वजह से हुआ, क्योंकि ये मुफ्ती मुनीब साहब कल उनको मिल के आए हैं। अगर वो रोल प्ले ना करते तो हुकूमत तो कुछ भी नहीं कर सकती थी। एनी हाउ, कमिंग बैक टू द पॉइंट, अब उन्होंने ये कहा कि जनाब हम, और अबव ऑल जो इस सारी मिलिटेंट पार्टी के रूह रवां हैं, हाफिज साद रिजवी साहब, उनको जारी बात है छोड़ा जाएगा। आज हुकूमत ये कह नहीं सकती कि हम छोड़ सकते हैं, क्योंकि उनके ऊपर केसेस हैं, लेकिन हुकूमत हर रोज केसेस वापस लेगी। और हुकूमत की ऊपर रुकावट बनती थी जब उनको छोड़ा जाता था, टीएलपी के लीडर को, तो हुकूमत अब रुकावट नहीं बनेगी। अगर अब उनको हाई कोर्ट छोड़ देगी या उनको छोड़ दिया जाएगा तो वो हुकूमत वो केसेस फॉलो नहीं करेगी। मतलब कि आप सड़कों पे आए, आप अरबों रुपए का नुकसान करें, हुकूमत पाकिस्तान के, मेरे पास थोड़े से स्टैटिस्टिक्स आए थे, ये मुझे किसी ने भेजे, ऐसे मैं दिखा देता हूं। 35 अरब रुपए का नुकसान किया टीएलपी ने, 35 अरब रुपए का, ठीक है जी। ये कालेदम तंजीम की का जो नुकसान है 35 अरब रुपए का, और 2017 से लेके वो कह रहे हैं, ठीक है जी। अभी तक 35 अरब, डेली 3-4 अरब रुपए का नुकसान कर रहे थे, और जितने दिन बैठेंगे उतना नुकसान करेंगे। मुल्क की इकोनॉमी रुकी हुई है, सारा निजाम रुका हुआ, लेकिन वो कह रहे नहीं हमारे लाडले, हमने इनको छोड़ना है, हमने इनको छोड़ना है। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो लोग शहीद हुए हैं टीएलपी के, उनको पैसे दें, उनकी फैमिलीज को पैसे दें। ये क्या मजाक है कि पुलिस वाले जो शहीद हुए हैं उनको भी पैसे दें, जो टीएलपी के लोग मारे गए हैं उनको भी पैसे दें। रियासत के खिलाफ गोली उठाएंगे, बंदूक उठाएंगे, ऑटोमेटिक गन उठाएंगे तो आपको पैसे मिलेंगे, क्योंकि आप जत्था हैं, आप मजबूत हैं, आप हजारों की तादाद में हैं। एक दो बंदा उठाएगा तो उसको हुकूमत तो पकड़ लेगी ना, 1 2 4 10 20 50 100 करेंगे तो उसको तो ठीक है, हुकूमत ने पकड़ लिया, जेलों में डाल लिया। लेकिन अगर आप 20-50 हजार हैं तो फिर हुकूमत नहीं डाल सकती आपको जेलों में, क्योंकि आप एक ग्रुप है, आप जो भी करें आपके पीछे एक फोर्स है, मजहबी फोर्स है। अब आके मुफ्ती साहब जो है वो, उन्होंने कहा जी हम सब ने स्टेप बैक किया है, हम 90 के एंगल पे खड़े रहे। रियासत कैसे किसी को कह सकती है कि रियासत अपनी पोजीशन चेंज कर सकती है? रियासत तो कभी पोजीशन चेंज नहीं करती, वो तो लॉ एंड ऑर्डर एंड कॉन्स्टिट्यूशन को अपहोल्ड करती है। ये वंस फॉर ऑल, इसको अगर हमने ना देखा, और ये अभी हम जरा इस पे भी बहस हो जाए कि वेयर इज इंडिया इन ऑल दिस। अब क्या इंडिया का कोई किरदार नहीं है इसमें? इंडिया 24 घंटे हमारे बारे प्लानिंग करता है, हम क्या प्लानिंग कर रहे हैं? भाई इनको पकड़े ना इन लोगों ने, जिन्होंने, फिर ये तो हुआ कि जो लोग जत्थों में आएंगे हजारों की तादाद में होंगे और वो इंडिया से ट्रेनिंग ले रहे हैं, तो उनको छोड़ दिया जाएगा, मजहबी एलिमेंट है। अल्ताफ हुसैन को तो हमने पकड़ लिया था, वो एथनिक था, वो लसानी बेसिस पे सियासत करता था और इंडिया के साथ उसके कॉन्टैक्ट स्टैब्लिश हुए, उसको तो हमने पकड़ के वो मारा। पर क्योंकि ये मजहबी लोग हैं तो मजहबियों को क्या करना है, इनके बारे में क्या प्लानिंग है हमारी? 5th जनरेशन वॉरफेयर है। और अबव ऑल जो एक सेंट्रल क्वेश्चन है, व्हाट इज अ फूड फॉर थॉट फॉर सोसाइटी एंड स्टेट एंड कंट्री? इस सारे अमल के अंदर रियासत के लिए, अवाम के लिए, मुल्क के अंदर के लिए क्या फूड फॉर थॉट है, क्या एक्सरसाइज की हमने? ये सवाल है जिसको हमने आंसर करना है। हम क्या आंसर कर सकते हैं इसको? हम नहीं आंसर कर सकते, क्योंकि मुनाफिकत करनी है, हमने डंग टपाव की पॉलिटिक्स करनी है। अब इसका कोई सोल्यूशन ही नहीं है, क्योंकि ये सारे लोग तो सारा टाइम तो मजहब बेचते हैं। अब ये होस्टेल,
یہ جتنے لوگ مذہب بیچتے ہیں یہ ہوسٹیج بن کے ملیٹنٹس کے ہاتھوں. مطلب یہ ہے کہ جو مذہب بیچے گا اور زیادہ سخت مذہب بیچے گا وہ کامیاب ہے, اور جو ذرا ہلکی پھلکی بات کرے گا صرف ووٹ شوٹ لینے کے لیے اور اپنے ریلیونٹس. اچھا مغرب میں جائیں گے تو وہاں پہ بتائیں گے ہم بڑے پروگریسو ہیں, ہم بڑے لبرل ہیں, ہم بڑی کلچرل ہارمنی ہیں, اور جیسے ہی اپنے حلقوں میں آتے ہیں تو آ کے اپنا جناب وہ مذہب کارڈ نکال لیتے ہیں باہر. اور جب یورپین سے ملیں گے, دنیا کو ملیں گے تو کہیں گے جی ہم تو بہت زبردست قسم کی جو ہے نا وہ پلورلسٹک اپروچ ہے ہماری, اور انٹرنیشنل کمیونٹی اور انٹرنیشنل لا اینڈ سو بڑی باتیں سنائیں گے ہم وہاں پہ, اور یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس, اور جس طرح ہندوؤں کے ساتھ مندر جلا دیے, کیا کیا کرتے ہیں ہم وہاں پہ تو بڑی اور انداز. جیسے ہی اپنے محلے گلی میں آتے ہیں یہ سارے لوگ اپنا مذہب کارڈ کھیلنا شروع کر دیتے ہیں. سو فائنلی اسٹیٹ نے تو سرنڈر کر دیا ملیٹنٹس کے ہاتھوں. یا تو ہمیں بتائیں کہ یہ سارے لوگ ملیٹنٹ نہیں ہیں, یا تو بتایا جائے کہ یہ لوگ ملیٹنٹ نہیں ہیں, یا اسٹیٹ غلط تھی یا یہ لوگ غلط ہیں, کوئی ایک تو غلط تھا نا. اسٹیٹ نے فوڈ فار تھاٹ سوسائٹی کے لیے کیا سوچی ہے؟ فوڈ فار تھاٹ اسٹیٹ نے سوسائٹی کے لیے کیا سوچی ہے؟ اس کا کوئی پوائنٹ ہے کہ نہیں ہمارے پاس؟ یا کہ بس اسی طرح کیونکہ یہ وہ ہمیں جسے بولتے ہیں ایک لالی پاپ ہے ہمیشہ ملے گا. اب یہ پرتشدد لوگ جو ہیں یہ لوگوں کا خون بہائیں گے, پولیس والوں کا خون بہائیں گے, کاروبار بند کریں گے, اور پھر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دے ول گو, دے ول لیو. یہ ایک سیریس کوشچن ہے, خدارا اس کو سوچیں, ملک کے لیے سوچیں, قوم کے لیے سوچیں, مذہب کارڈ کو بند کریں. اس ملک کو اگر ہم نے پروگریسو لائنز پہ نہ چلایا, اس ملک کے کانسٹیٹیوشن کی رسپیکٹ نہ کی, پولیس افواج لا انفورسمنٹ کی عزت نہ کی, اور پولیس کو اپنے گھر کی باندی نہ بنائیں. جب آپ لوگ کچھ لوگ, چند ہزار لوگ, چند 100 لوگ پولیس کو اپنے گھر کی باندی بنائیں گے تو انہوں نے کانسٹیٹیوشن کو کیا پروٹیکٹ کرنا ہے؟ عمران خان صاحب تو کہتے تھے میں نے پولیس ریفارم کر دی ہے. کیا پولیس ریفارم کی ہے؟ کیا پاکستان میں پولیس اپنی مرضی کا فیصلہ کر سکتی ہے؟ 50,000 کا جتنے بھی لوگ باہر نکلے ہیں پولیس اس کو ٹیک کیئر کر سکتی ہے. کیا ضرورت ہے رینجرز بلانے کی؟ لیکن صرف یہ ہے کہ آپ ان کو آزاد تو کریں, پولیس والوں کو, وہ اپنی مرضی کے فیصلے کر سکیں. جب آپ ان کو آزاد نہیں کرتے تو پھر کیا ہوگا؟ یہ مذہب کارڈ بند کریں, پروگریسو کی سوچ کے ذریعے ملک کو چلانے کی کوشش کریں. آپ سب لوگ اتنے جو ہے نا, آپ سے پہلے بھی بڑے پہلوان آئے ہیں جو کہتے تھے پاکستان ہمارے بغیر نہیں چل سکتا. ہم سب یہ کہتے ہیں ہمارے بغیر پاکستان چل سکتا ہے, پاکستان از ہیئر ٹو اسٹے. لیکن پاکستان کے ساتھ منافقت نہ کریں, پاکستانی قومیت کو پروموٹ کریں. مذہب ہر بندے کے لیے ضروری ہے, اپنی جتنی مرضی نمازیں پڑھیں, قرآن پڑھیں, پریکٹس کریں, مسجدیں بنائیں, مسجدوں میں چندے دیں, غریبوں کو کھانے کھلائیں, وہ سب کریں, لیکن ناٹ ایٹ دا کاسٹ ویئر ریاست کمزور ہو. جب ریاست کمزور ہوتی ہے, جب اسٹیٹ کمزور ہوگی تو پھر ہم میں سے کوئی نہیں بچے گا. اور یہ پروپیگنڈا کرنے بند کریں. ہر چیز کو بیرونی سازشوں سے لنک کر دیا. جب چیزیں انٹرنل کنٹرول نہ ہوں, آپ کے پاس کوئی جواب نہ ہو, کوئی جواز نہ ہو, تو فوراً کسی پہ ڈال دو. اب کیونکہ وہ افغانستان میں این ڈی ایس نہیں ہے تو اب ہم این ڈی ایس پہ اب انڈیا پہ ڈالتے ہیں. بھائی انڈیا سارا ٹائم یہی کرے گا نا, انڈیا کے لیے تو پلاننگ کرنی ہے ہم نے. آپ نے انڈیا کے لیے پلاننگ کرنی ہے کیونکہ وہ آپ کے لیے پلاننگ کر رہا ہے, آپ نے ان کے لیے پلاننگ کرنی. دوسرے لوگ دنیا کوئی بھی ملک ہمارے خلاف پلاننگ کرے گا تو ہم نے ان کے لیے پلاننگ کرنی. دس از واٹ اے اسٹیٹ ڈز. لیکن سارا ٹائم اس دوسرے کھاتوں میں اپنا, اور پنجابی کہتے ہیں اپنی منجی تھلے ڈانگ نہیں پھیرنی. You don't have to look into what's going with us. We have every problem is within. The solution is within. مسئلے کا جو حل ہے وہ within ہے, مسئلے کا حل باہر نہیں ہے. The real national security challenges are within. باہر والی چیزیں تو ہم نے 50 سال لگا کے 70 سال لگا کے آپ نے ٹھیک کر لی, اس کی بھی ہم قیمت بھگت رہے ہیں نا. The way this country became a national, جو ایک سیکورٹی اسٹیٹ بنی اور ایک ویلفیئر اسٹیٹ نہ بن سکی بیکاز آف آر وارز, بیکاز آف وارز. کچھ ہم نے شروع کی, کچھ ہمارے اوپر آ گئی, کچھ ہم نے اپنا رول پلے کیا کہ وہ جنگیں کریں. سو وٹ از دا وے فارورڈ؟ دا وے فارورڈ از ویری کلیئر. لک انورڈ, بی پروگریسو, اسٹاپ یوزنگ ریلیجن کارڈ. باہر الزام لگانے بند کریں, انٹرنل اپنے ایشوز کو ڈھونڈیں, اینڈ دین فائنڈ آؤٹ دا وے کہ کیسے چیزوں کو کرنا ہے. کوئی باہر سے پروپیگنڈا کر رہا ہے تو اس کو پروپیگنڈا میں جواب دیں. اگر کوئی باہر سے آ کے ہمیں
ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہمارے معاملات خراب کرنے کی کوشش کے جا رہے ہیں, تو ادھر جا کے ان کے معاملات خراب کریں. لیکن یہ سارا ٹائم ہمیں ٹوپی ڈراما نہ ہمارے سامنے کریں کہ بھائی دیکھیں وہ اس نے ایسے کر دیا, اس نے ایسے کر دیا. بہیو لائک اے نیشن, بہیو لائک اے اسٹیٹ. آج نریندر مودی G20 میں ہے, پوری دنیا کے 20 بڑے ملکوں کے ساتھ بحث کر رہا ہے, اور یہاں پہ عمران خان صاحب سرنڈر کر رہے ہیں ٹورڈز TLP, اور ہم اپنے پولیس والوں کے لیے فاتحہ بھی نہیں پڑھ سکتے, ہم ان کی تعریف بھی نہیں کر سکتے, ان کو شہید بھی نہیں کہہ سکتے. اور وہ TLP کے لوگ بیٹھ کے کہتے ہیں جی کہ ہمارے لوگ جو شہید ہوئے ہیں ان کو آپ سارے ان کے لیے ان کو ریاست پیسے دے, اور جو پولیس والے شہید ہوئے ہیں ان کا کسی نے ذکر بھی نہیں کیا. دس از اے ڈفرنس, بیکاز وی ڈونٹ ٹیک اونرشپ آف آور پیپل. ہم اپنے لوگوں کی اونرشپ نہیں, اپنے اداروں کی, اپنی پولیس کی, اپنے جوانوں کی اونرشپ نہیں لیں گے, تو پھر اسی طرح ہم مذاق اڑیں گے جس طرح ہو رہا ہے. سو یہ سرنڈر ڈاکومنٹ جو سائن ہوا ہے, اس کے آہستہ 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 ہمیں پتہ چلے گا, کیونکہ اس سارے لوگوں کو رہا کر دیا جائے گا انکلوڈنگ TLP کے چیف کو, اینڈ دین پھر ایک ہوگا. لیکن کون گارنٹی دے گا کہ یہ دوبارہ اسلام آباد نہیں آئیں گے, یہ توڑ پھوڑ نہیں کریں گے, یہ فساد نہیں کریں گے؟ کوئی گارنٹی نہیں ہے اس چیز کی, اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ دوبارہ فساد نہیں کریں گے. یہ دوبارہ پھر فساد کریں گے, بیکاز دیٹ از ان دی نیچر. ان کو مزہ آ رہا ہے, ان کو مزہ آ رہا ہے جب ہم باہر آتے ہیں اسٹیٹ کو سرنڈر کرا کے چلے جاتے ہیں. دے آر انجوائنگ اٹ, دے آر ہیونگ فن, دے آر ڈوئنگ فن, کہ بھائی جب بھی نکلتے ہیں کچھ نہ کچھ منوا کے اسٹیٹ سے چلے جاتے ہیں. اس دفعہ صرف فرق یہ ہے کہ ہم نے باہر پتہ نہیں لگنے دیا کہ کس طرح ہوا ہے. پہلے یہ ہوتا تھا ڈاکومنٹ لیک ہو جاتا تھا تو تکلیف ہوتی تھی, لوگ یاد کراتے تھے آپ نے یہ ڈاکومنٹ کیا, آپ نے یہ کیا. ہونا یہ بھی لیک ہے, یہ بھی ڈاکومنٹ لیک ہو جائے گا, لیکن تھوڑا ٹائم لگے گا. اللہ کرے ہمارا پاکستان جو ہے وہ اس طرح کے لوگوں سے بچا رہے, اور جو لوگ پاکستان پہ گندی نظر ڈالتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو اور ہماری جو پولیس ہے, ہماری جو فورسز ہیں, ان کو تھاٹ آؤٹ کر سکیں, ان کو سارٹ آؤٹ کر سکیں. لیکن اگر مخلص ہوں گے تو کریں گے. جب ہم اپنے ساتھ مخلص نہیں ہے نا, تو کوئی ہمیں معاف نہیں کرے گا, اور ہم اپنے ساتھ مخلص نہیں ہیں. تھینک یو.